अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। यसरनल कुरान नाम की आसान तफसीर का लेसन नंबर 2.111 है, यानी दूसरे सूरे का लेसन नंबर 111 और थीम है सूरे बकरा आयत नंबर 104। टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से हैं। सबसे पहले वर्ड बाय वर्ड एंड फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन, उसके बाद तफसीर, आखिर में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, एक्नॉलेजमेंट और रेफरेंसेस। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़ूलू राइना वक़ुल उन्ज़ुरना वस्मऊ वलिल काफ़िरीना अज़ाबुन अलीम। वर्ड बाय वर्ड ट्रांसलेशन देखें। या अय्युहा, रूट वर्ड अलिफ या से है, माने ए, इंग्लिश में ओ यू। अल्लज़ीना, अलिफ लाम जाल या से रूट वर्ड है, माने वो लोग जो। हु, आमनु, अलिफ मीम नून से रूट वर्ड है, माने ईमान लाए, बिलीव्ड। ला, रूट वर्ड लाम अलिफ से है, माने ना, डू नॉट। तक़ूलू, काफ वाव लाम से रूट वर्ड है, माने कहो, से। रोआइना, रोआ आइन या से रूट वर्ड है, माने रोआइना। वक़ूलू, काफ वाव लाम से रूट वर्ड है, माने और कहो, एंड से। उन्जुरना, नून तो रा से रूट वर्ड है, माने उन्जुरना। वस्मऊ, सीन मीम आइन से रूट वर्ड है, माने और सुनो, एंड लिसन। वलिल काफिरीना, काफ फा रा से रूट वर्ड है, माने और काफिरों के लिए। एंड फॉर द डिसबिलीवर्स, अज़ाबुन आइन जाल बा से रूट वर्ड है, माने अज़ाब, पनिशमेंट। अलीमुन, अलीफ लाम मीम से रूट वर्ड है, माने दर्दनाक, पेनफुल। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन देखें उर्दू में। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ लोगो जो ईमान लाए हो। ला तक़ूलू रोआइना ना कहो। वक़ुल उन्ज़ुरना वस्मऊ, और उन्ज़ुरना कहो और सुनो। वलिल काफ़िरीना अज़ाबुन अलीम, और काफिरों के लिए अज़ाब अलीम है। ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, रोआइना ना कहो और उन्ज़ुरना कहो और सुनो, और काफिरों के लिए अज़ाब अलीम है। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन इंग्लिश में देखें। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ओ यू हु बिलीव्ड। ला तक़ूलू रोआइना, डू नॉट से रोआइना। वक़ुल उन्ज़ुरना वस्मऊ, एंड से उन्ज़ुरना एंड लिसन। वलिल काफिरीना अज़ाबुन अलीम, and for the disbelievers a punishment painful. O you who believed, do not say ro'ayna and say unzurna and listen, and for the disbelievers a punishment painful. तशरीह कलिमात देखें, यानी इंटरप्रिटेशन ऑफ वर्ड्स। रोआइना के दो माने होते हैं। एक माने डिराइव हुए हैं मराअतन से, हमारी रियायत कीजिए के मानों में आता है, जैसा हम इंग्लिश में बोलते हैं एक्सक्यूज मी। ये उस वक्त कहते हैं जब मुखर्रिर को दोबारा कहने पर तवज्जो दिलाई जाती है, यानी कोई मुखर्रिर है, कोई बयान फरमा रहा है अपनी बात और हम ठीक से नहीं सुन पाए तो उसको रिपीट करने के लिए कहते हैं। तो इंग्लिश में भी तरीका है कि एक्सक्यूज मी या पार्डन मी कहते हैं। बिल्कुल वही माने में रोआइना इस्तेमाल होता है। रोआइना के दूसरे माने राउनत से है। राउनत यानी तकब्बुर, गुरूर, बेवकूफी। बमाने अहमक, खुद पसंद, ऐ हमारे चरवाहे, ये मानों में इस्तेमाल होता है। यानी एक नेगेटिव मीनिंग है और एक पॉजिटिव मीनिंग है। उन्जुरना माने होते हैं हमको देखिए, हमारी तरफ तवज्जो कीजिए, हमको मोहल्लत दीजिए। चुनांचे सूरह हदीद में आयत है, उन्जुरूना नक्तबिस मिन नूरिकुम, हमें तवज्जो दो या हमारी तरफ नजर करो कि हम तुम्हारे नूर से कुछ हासिल करें। यानी बरोज क़यामत मोमिनीन से मुनाफिक कहेंगे कि थोड़ा ठहर जाओ कि हम तुमसे कुछ मुस्तफीद हो जाएं। इस आयत में भी उन्जुरना के माने मोहलत के और तवज्जे के हैं। शान नुज़ूल देखें कि ये आयत कैसे हालात में नाजिल हुई है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस्लामी तालीम फरमाते, यानी इस्लामी बातों की तालीम फरमाते, तो बाज़ मरतबा ऐसा होता कि कुछ अफराद सुन या समझ नहीं पाते थे। यानी जब मजमुआ बहुत ज्यादा हो जाए तो लोगों की तवज्जो स्पीकर की बात पर कम हो जाती है, तो कुछ अफराद ठीक से सुन नहीं पाते थे और कुछ सुने हैं बात को तो समझ नहीं पाते थे। उस वक्त वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तवज्जो हासिल करने के लिए कहते रोआइना, यानी हमारी रियायत फरमाए, यानी पार्डन मी, एक्सक्यूज मी जैसे अल्फाज वो इस्तेमाल करते हैं, जिसको अरबी में रोआइना कहा गया कि हम समझ नहीं सके, हमारा लिहाज फरमाइए और दोबारा इरशाद फरमाइए। बाज यहूद भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मजालिस में शरीक होते थे, यानी ये इल्मी मजालिस थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तालीम दिया करते थे तो यहूद भी आते थे। वो इस लफ्ज को शरारतन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में तौहीन के तौर पर इस्तेमाल करते थे, क्योंकि रोआइना के दो माने हैं, जैसा अभी मैंने बताया है, एक पॉजिटिव माने हैं और एक नेगेटिव माने हैं। तो इसको नेगेटिव सेंस में थोड़ा सा बिगाड़ के इस्तेमाल करते थे शरारतन। बाद मुफस्सिरीन के क़ौल के मुताबिक यहूद रोआइना को
رعونا کے حوالے سے احمق اور بیوقوف کے معنوں میں لیتے تھے، اور بعض دیگر مفسرین کے مطابق وہ رائنا کے بجائے روائنا یعنی ہمارا چرواہا کہتے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو روائنا کہنے کے بجائے ذرا کھینچتے تھے، عین کے بعد یہاں پر یا ہے دیکھیں، جس کے معنی ہوتے ہیں ہمارا چرواہا، اور رائنا چونکہ راؤنا سے بھی ڈرائیو ہوتا ہے جس کے معنی احمق، بیوقوف، فلش کے معنی ہوتے ہیں، تو یہ معنوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ مخاطب کرتے تھے، لب و لہجہ ان کا طنزیہ رہتا تھا۔ عبرانی زبان یعنی ہیبریو لینگویج میں راعی شریر کو کہتے ہیں، اور رائنا یعنی ہمارا شریر، شریر آدمی کو، شرپسند آدمی کو بھی راعی کہتے ہیں، اور یہ لفظ تورات میں کئی مقامات پر بھی آیا ہے، تو شرارت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہوتے وقت لفظ رائنا استعمال کرتے تھے۔ تفسیر آیت کے سلسلے میں ایک اور آیت سپورٹ کو میں نے لی ہے، سورہ نساء ہے، آیت نمبر 46، فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ من الذین ہادوا یحرفون الکلم عن مواضعہ ویقولون سمعنا وعصینا واسمع غیر مسمع وراعنا لیم بألسنتہم وطعنا فی الدین ولو انہم قالوا سمعنا واطعنا واسمع وانظرنا لکان خیرا لہم وَأَقْوَمَ وَلَكِنْ لَعَنَهُمُ اللَّهُ بِكُفْرِهِمْ فَلَا يُؤْمِنُونَ إِلَّا قَلِيلًا۔ یہودیوں میں سے ایسے لوگ بھی ہیں جو باتوں کو اصلیت سے ہٹا دیتے ہیں اور کہتے ہیں ہم سنتے ہیں لیکن مانتے نہیں۔ انہیں یہودیوں کا ایک گروپ ایسا ہے جو بات کو توڑ مروڑ کے پیش کرتے ہیں، اس کے اوریجنل سینس سے اس کو ہٹا دیتے ہیں، اپنی زبانوں کو موڑ توڑ کر اس دین میں طعنہ زنی کے لیے رائنا کہتے ہیں۔ اگر یہ کہتے کہ ہم نے سنا اور مانا، ہماری بات سنیے اور ہماری طرف توجہ کیجیے، تو یہ ان کے لیے بہتر ہوتا، یعنی رائنا کہنے کے بجائے اگر یہ انظرنا کہتے تو زیادہ بہتر ہوتا اور مناسب ہوتا، لیکن ان کے کفر کی وجہ سے اللہ نے انہیں اپنی رحمت سے دور پھینک دیا، چونکہ یہ بیسیکلی کفر کرتے تھے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا رسول ماننے سے انہوں نے انکار کر دیا تھا، انہوں نے کفر کیا تھا، اس لیے اللہ نے ان کو اپنی رحمت سے دور کر دیا۔ ان میں ایمان بہت ہی کم ہے، یعنی جو بندے ایمان بھی لاتے ہیں، ایمان پر قائم بھی ہیں، تو ان کا ایمان بھی بہت ہی کم ہے، تھوڑا ہے۔ مزید تفسیر آیت دیکھیں، اللہ تعالیٰ کو اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و تعظیم کا یہاں تک پاس ہے کہ ایسے لفظ کا استعمال بھی ممنوع فرما دیا جس میں گستاخی کا شائبہ تک بھی ہو، یعنی اللہ تعالیٰ کو یہ بھی ناگوار گزرا کہ یہود ایسے لفظ کو استعمال کریں جو ذو معنی ہیں، جس کے نیگیٹو معنی بھی ہو سکتے ہیں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و تعظیم اللہ کے پاس بے انتہا ہے۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے تو ایسے شخص کو جو بارگاہ رسالت میں بے ادبی کے الفاظ استعمال کرتا ہے اس پر حد قذف لگانے کا حکم دیا ہے، یعنی امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے مطابق ایسے شخص کو جو اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بے ادبی کرتا ہے اس کا سر قلم کر دیا جانا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں رائنا کی جگہ انظرنا، یعنی ہماری طرف نگاہ لطف فرمائیے کہا کرو، کیونکہ یہ لفظ ہر طرح کے احتمالات فاسدہ سے پاک ہے، یعنی رائنا کے دو میننگ ہے، ایک پازیٹیو اور نیگیٹو، لیکن انظرنا کے دو معنی نہیں ہے، اس کے کوئی نیگیٹو میننگ نہیں ہے، یہ لفظ بہتر ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے رائنا کی جگہ انظرنا کہنے کا حکم دیا۔ اسمعوا کا حکم دے کر یہ تنبیہ فرما دی کہ جب میرا رسول تمہیں کچھ سنا رہا ہو تو توجہ سے سنو، اور اللہ تعالیٰ صرف رائنا کو انظرنا سے ریپلیس کرنے کا حکم نہیں دیے بلکہ یہ بھی انسٹرکشن دیے کہ کان لگا کر سنو، بات توجہ سے سنو، تو دوبارہ سننے کی ریکویسٹ بھی تمہیں نہ کرنا پڑے، تاکہ انظرنا کہنے کی نوبت ہی نہ آئے، کیونکہ یہ بھی تو شان نبوت کے مناسب نہیں کہ ایک ایک بات تم بار بار پوچھتے رہو، کیونکہ ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام بہت بلند ہے۔ اللہ کو یہ بھی ناگوار گزرا کہ صحابہ کرام بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بار بار ریکویسٹ کرتے رہیں کسی بات کو سمجھانے کے لیے۔ اس سے بہتر ہے کہ تمام سننے والے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو پوری توجہ سے سنیں، پوری طرح کان لگا کر سنیں، تاکہ انظرنا بھی نہ کہنا پڑے۔ یہ کمال ادب اور انتہائی تعظیم ہے جس کی تعلیم عرش و فرش کے مالک نے اپنے مومن بندوں کو دی ہے۔ اب جو لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو صرف بڑے بھائی کی سی حیثیت دیتے ہیں یا اپنے جیسا بشر ثابت کرنے میں اپنی ساری قابلیتیں صرف کر دیتے ہیں، وہ اپنے انجام پر خود ہی غور کریں، یعنی یہودیوں کے اس شر کا اللہ تعالیٰ نے پسند نہیں کیا کہ وہ ایسے الفاظ استعمال کرتے ہیں جو دو معنی رکھتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کو یہ بات کیسے پسند آئے گی کہ بعض مسلمان لوگ ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے بھائی کے مثل قرار دیتے ہیں یا اپنے جیسا بشر قرار دینے کی کوشش کرتے ہیں۔ بے شک وہ بشر ہیں، لیکن آپ کا مقام عام مومن بندے سے، عام مسلمان سے بہت زیادہ ہے۔ یہود کے حسد کے مزید ثبوت بھی احادیث اور قرآن میں موجود ہیں۔ یہاں مثال کے طور پر ایک حدیث دیکھیں، ام المومنین سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے، یہودیوں نے اجازت چاہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آنے کی، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آنے کی اجازت یہودیوں نے مانگی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی، وہ آئے، انہوں نے کہا السلام علیکم،
शरारत देखें, अस्सलामु अलैकुम कहना चाहिए था, क्या आप पर सलामती हो, लेकिन उन्होंने अस्सलामु अलैकुम कहा, जिसके माने हैं तुम पर मौत वाक़ई हो। सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने जवाब में कहा, यानी हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को उनकी यह हरकत पसंद नहीं आई। कहने लगे कि तुम्हारे ऊपर साम हो, यानी मौत तो तुम्हारे ऊपर वाक़ई हो, और लानत यानी साथ में लानत भी तुम पर वाक़ई हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा, अल्लाह जल्ले जलालहू हर काम में नरमी को पसंद करता है। यानी बीबी आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का सख्त किस्म का जवाब आपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद नहीं आया। आपने कहा कि अल्लाह ताला नरमी पसंद फरमाता है। उन्होंने कहा, या रसूलुल्लाह, क्या आपने सुना नहीं जो उन्होंने कहा? यानी बीबी आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि उन्होंने जो बदतमीजी की आपने क्या देखा नहीं, आपने सुना नहीं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने तो उसका जवाब दे दिया और वालेकुम कह दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैंने सुना और मैंने वालेकुम कह दिया, यानी तुम पर भी, यह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जवाब था। तो इससे मालूम होता है कि वो अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किस कदर हसद करते थे। और आज भी अहले किताब का वही हाल है कि उनको ये गुस्सा है अल्लाह की ज़ात पर कि अल्लाह ताला ने बनी इसराइल के बजाय बनी इस्माइल में अपने आखिरी नबी को क्यों भेजा, अल्लाह ताला ने अपना फजल बनी इसराइल के बजाय बनी इस्माइल पर क्यों किया। ये हसद के सबब वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अव्वल दिन से दुश्मनी रखते हुए आए हैं। इस तरह की बेइज्जती आज भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम के साथ वो लोग क्या करते हैं। कई दुनिया के ममालिक में इस किस्म के वाक़यात आज भी रौनुमा होते हैं। ये उनके हसद की दलील है। अहम नुकात देखें इस तफसीर के। अल्लाह ताला मोमिन बंदों को आदाब सिखा रहे हैं कि बेअदबी और अहानत पर मुश्तमिल अल्फाज इस्तेमाल ना करो। रुतबे रसूल यानी मुकाम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखिए कि अल्लाह के लिए इशारों और किनायों में भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन काबिले बर्दाश्त नहीं। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए वो डायरेक्ट अल्फाज ऐसे नहीं इस्तेमाल कर रहे थे जिनमें बेअदबी हो या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहानत हो, बस सिर्फ वो ऐसे अल्फाज इस्तेमाल कर रहे थे जो डुअल मीनिंग रखता है। अल्लाह ताला को ये बात भी बर्दाश्त नहीं, जिससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाम का अंदाजा होता है। दीन व मिल्लत की तौहीन का मौका फराहम करना भी एक संगीन जुर्म है। यानी अक्सर मुसलमान भी ऐसे अहले किताब को साथ देते हैं या कुफ्फार को, मुशरिकीन को साथ देते हैं इस तरह की हरकतें करके, तो लोगों को मौका दे रहे हैं दीन और मिल्लत की तौहीन करने का, या हम खुद हमारी गलतियों से दीन और मिल्लत की तौहीन कर रहे हैं, तो एक संगीन जुर्म है, अल्लाह को पसंद नहीं। अहले किताब अव्वल दिन से ही हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हसद रखते हैं, इसीलिए आए दिन इस तरह के वाक़यात रौनुमा होते रहते हैं। लेकिन अल्लाह की इन पर लानत है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम के साथ भी कोई बेअदबी करे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अब फिल वक्त हमारे साथ हमारे बीच मौजूद नहीं, उसके बावजूद भी अगर कोई आपके नाम के साथ भी बदतमीजी करता है या आपकी किरदार कशी करने की कोशिश करता है तो अल्लाह ताला उस पर लानत भेजता है। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।